अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदात रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तो सुने तो मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, ये जो आप मनाज़र देख रहे हैं ये आज 19 फरवरी बरोज़ सोमवार और नथिया गली यानी कि मरी से नथिया गली जाने वाली रोड के मुख्तलिफ मनाज़र हैं। और इन मनाज़र को हम तक पहुँचाया है सरदार नियाज़ साहब जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं गलियात के। उन्होंने उसके साथ साथ शौकत साहब जो कि गलियात स्नो क्लियरेंस ऑपरेशन के इंचार्ज हैं, और इसके साथ रेस्क्यू 1122 के सजाद साहब। तो सारे भाइयों ने हमें ये अपडेट्स भेजी हैं कि जो कि आज सारा दिन को वाक़यात होते रहे हैं। तो ये वाक़या आखिर में शाम को उस वक्त पेश आया कि एक लैंडस्लाइड हुई, बर्फ़ का तोदा गिरा रोड के ऊपर। और ये देखें उसके गिरने के मनाज़र भी आपको दिखाए जा रहे हैं कि किस तरह बर्फ़ का तोदा ये गिर रहा था। और इसकी ज़द में एक कार आई है जिसमें 4 लोग दब गए थे। उसके बाद क्या हुआ, कैसे उनको रेस्क्यू किया गया, ये सारी डिटेल मेरी आज की इस वीडियो में होंगी। और ये हम सारा दिन आपको अपडेट देते रहे, तो ये भी अपडेट आपको देंगे कि लैंडस्लाइड की वजह से रोड जो ब्लॉक हुआ था उसकी अब क्या सिचुएशन है और कितना रश रहा, ब्लॉक रही रोड और क्या सीन रहा, ये सारी डिटेल है। लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों ने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ उनसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन का बटन ऑन कर लें, ताकि आपको इस तरह की ताज़ा तरीन अपडेट्स हमारे चैनल पर मिलती रहेंगी। और अगर कोई आपका दोस्त यार जाने वाला है या आप ख़ुद जाने वाले हैं या आप इरादा कर रहे हैं, तो आप हमारे चैनल का लिंक उन्हें शेयर कर सकते हैं और बता सकते हैं फ़ख्र के साथ कि हम एग्जैक्टली ताज़ा तरीन अपडेट्स देते हैं। जो करंट सिचुएशन होती है किसी भी इलाके में जहाँ आप जाना चाहते हैं, तो वहाँ की करंट सिचुएशन आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं कि इस वक्त वहाँ पर क्या सूरत हाल है, बर्फ़ की क्या सिचुएशन है, और ये सारी डिटेल इंशाल्लाह आपको लम्हा बलम्हा मिलती रहेंगी। तो अभी चलते हैं वीडियो की जानिब, आपको बताते हैं कि आज 19 फरवरी को जो सारा दिन बर्फ़बारी रही है। ये इस वक्त आप नथिया गली बाज़ार के मनाज़र देख रहे हैं और ये देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा बर्फ़ थी कि बाज़ार में भी सारी ट्रैफिक चौक हो गई थी। और इसके साथ साथ जो मलिका सड़कें हैं जितनी भी डूंगा गली के पास, नथिया गली मेन बाज़ार में, इसी तरह पीछे छांगला गली, तो सब जगह पे वक्तन फ़क्तन जो है वो लैंडस्लाइड भी होती रही और इस तरह की ट्रैफिक ब्लॉक भी होती रही। लेकिन आफरीन है रेस्क्यू 1122 गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी का जो स्नो क्लियरेंस स्टाफ है, टेक्निकल टीम है, उन्होंने कमाल महारत से सारा दिन ना सिर्फ ट्रैफिक को चलाई रखा बल्कि इस तरह की बहुत हैवी किस्म की जो स्नो थी उसको साथ साथ क्लियर करते रहे। अभी आपको सरदार नियाज़ साहब जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं गलियात के, उनका एक मैसेज सुनाते हैं और फिर आगे वीडियो की जानिब चलेंगे। जी, ये खास कर ये ख्याल करना चाहिए जो हमारे भाई से आते हैं ओवर स्पीडिंग करते हैं, तो इसमें ये मसला हो जाता है। देखें ये गाड़ी स्लिप होके इसका क्या हालत बनी है, तो आराम से चलना चाहिए और भारे गेयर में चलना चाहिए, तो अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। यहाँ भी मौसम बारिश ये इस तरह की नहीं है जैसे बर्फ़ होनी चाहिए थी, लेकिन ये लात है जो भी हमारे भाई आते हैं उनको ये खास ख्याल करना चाहिए जी। और रोड को रवां दवा रखने की पूरी कोशिश की। इसके साथ साथ एक और चीज़ भी ये में देखने को मिली है कि ये तमाम लोग बिल्कुल जानफशानी के साथ भी काम करते रहे हैं और साथ साथ लोगों को सहूलियात भी मुहैया करते रहे हैं कि किसी भी सूरत में, किसी भी इमरजेंसी की सूरत में। मैंने देखा है कि पुलिस भी यहाँ पर खड़ी हमें नज़र आई है, हमें 1122 का महकमा भी नज़र आया है, इसके अलावा गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी भी नज़र आई है। तो सभी लोगों ने मिलकर आज बड़ा ही एक टीम वर्क के साथ काम किया है, जानफशानी के साथ काम किया है, जिस वजह से अल्हम्दुलिल्लाह किसी भी जानी नुकसान का अभी तक कोई इतला मौसूल नहीं हुई है। और अभी रात गए तक भी स्नो क्लियरेंस ऑपरेशन चल रहा था और इसके अलावा कहीं से भी कोई भी कंप्लेंट आ रही थी तो रेस्क्यू 1122 फ़ौरन रिस्पॉन्ड कर रहा है। तो ये बड़ी खुशाइन बात है कि इतने सीवियर हालात में भी जो लोग हैं वो काम कर रहे हैं और बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। ये जो वक़ूआ हुआ है, जो तोदा गिरने का जो वाक़या है, ये नथिया गली रोड पर ही वाक़या हुआ है। और इसमें एक गाड़ी साथ में आ गई थी जिसमें 4 अफराद जो लोग लाहौर से तशरीफ़ लाए हुए थे वो इसमें सवार थे, जिसमें 2 यानी कि 2 मर्द थे, एक
عورت اور ایک بچہ تھا جن کو فوراً سے ریسکیو کر لیا گیا تھا، اور ماشاءاللہ سارے ٹھیک ہیں، اور انہیں طبی امداد دینے کے بعد ریسکیو 1122 نے اوکے کیا اور مری ریفر کر دیا ہے۔ ان کی گاڑی کو ایویکویٹ کرا لیا گیا ہے، گاڑی ان کی جو سی ہے وہ نکال لی گئی ہے رات کے، جیسے کہ سٹارٹنگ میں آپ نے کلپ دیکھا اور ابھی بھی آپ کلپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ان کی گاڑی کو نکال دیا گیا ہے اور روڈ کو کھول دیا گیا ہے۔ یعنی کہ کل جو دوست جائیں گے، جب راستے کھل جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کو ناران کی فیل نظر آئے گی کہ وہاں پر ایک گلیشیئر جیسے ناران میں کاٹا جاتا ہے، اسی طرح اس برف کو بھی کاٹ کر راستہ بنایا گیا درمیان سے۔ اور لیکن انتظار کریں کہ جب راستے کھل جائیں تو تبھی آئیں۔ امید یہی ہے کہ اگر کل مزید برف باری نہ ہوئی تو پھر راستے کھل جائیں گے، اور جب راستے کھل جائیں تو پھر ضرور وزٹ کریں۔ لیکن اس سے پہلے آپ گورنمنٹ کی جو ہدایات ہے اس میں ریسکیو 112 کو کال کر کے آپ راستوں کی معلومات لے سکتے ہیں، GTA کلیار ڈیولپمنٹ 30 کو کال کر کے معلومات لے سکتے ہیں، پولیس کو کال کر کے معلومات لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ٹورزم ڈپارٹمنٹ کی 1422 پر کال کر کے آپ ساری ڈیٹیل لے سکتے ہیں کہ اس وقت کیا سچویشن ہے، راستے کھلے ہیں نہیں کھلے ہیں، بند ہیں۔ دن کو بھی جب ہیوی سنو فال تھی تو راستے ادھر گلڈرنا والی باڑیاں والی سائڈ سے بند کر دیا گیا تھا۔ اب یہ دیکھیں، یہ لینڈ سلائیڈ ہے، اس کو کاٹنے کے لیے مشینیں آگے بڑھ رہی ہیں اور کام کر رہی ہیں، اور یہ اس طرح کی لینڈ سلائیڈ کافی سارے پوائنٹس پر آئی ہے جہاں پر برف جو سی ہے وہ پھر ساتھ ساتھ نیچے گرتی رہی ہے، اور ساتھ ساتھ پھر یہ مشینیں اور اس برف کو ہٹانے کے لیے اپنی جو محنت ہے، اپنی جو ٹیکنیکل ایکسپرٹیز ہے اس کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس برف کو ہٹاتی رہی ہیں۔ ایک اور چیز بھی بڑی اہم ہے کہ آج مری میں برف نہیں ہوئی تھی۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ مناظر ہیں کہ جب نتھیا گلی میں اچانک سے ایک چھوٹا سا اسپیل ایسا بھی آیا تھا کہ جس میں جو گاڑیاں جہاں کھڑی تھیں وہیں پہ پریس ہو کر رہ گئی تھیں برف میں، اور اس کے بعد پھر ان کو ہٹانے کے لیے ریسکیو 1122 اور دیگر عملے نے فوراً سے کارروائی کی اور اس جگہ کو کلیئر کیا اور راستے کو اس قابل بنایا کہ وہاں سے گاڑیاں گزر سکیں۔ زیادہ تر پرابلم اس دفعہ بھی اس وجہ سے آئی کہ لوگوں کے پاس سنو چین نہیں تھی، اور لوگ گلیات کا رخ بغیر سنو چین کے کرتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر یہ اس طرح کی دیکھیں کہ لمبی لائنیں بھی لگی ہمیں نظر آئیں کافی دیر تک، یعنی کہ لمبی لائنیں لگی رہیں جس میں روڈ بند رہی، اور روڈ بند ہونے کی جو مین وجہ یہی تھی کہ لوگ گاڑیاں لے آتے ہیں لیکن پھر اس میں سے نکلنا ان کے لیے مشکل ہو گیا تھا، آگے چلنا مشکل ہو گیا تھا کیونکہ زیادہ برف باری اور سلپنگ کی وجہ سے پھر جگہ جگہ ٹریفک بلاک ہمیں دیکھنے کو ملتی رہی ہے۔ برکف یہ سارا دن کی کہانی ہے۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ کل اگر موسم ٹھیک رہا، میں نے ابھی لیٹسٹ اپڈیٹ دیکھی ہے تو کل دن کو ایک برف کا ایک چھوٹا سا اسپیل ہمیں دیکھنے کو ملے گا 3 سے 4 بجے تک، اور اس کے بعد میرا خیال ہے کہ پھر موسم بہتر ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور اگر کل کسی وجہ سے راستے نہ کھل پائے یا آنے ٹورسٹ کو نہیں آ سکے تو میرا خیال ہے اسے اگلے دن سے پھر راستے کھل جائیں گے اور پھر اب آسانی ٹورسٹ آ سکیں گے۔ بالکل ہی یہ ہماری آج کی اس وقت کی تازہ ترین اپڈیٹ تھی، اور اس وقت اب میں آپ کو بتا دوں کہ کوئی بھی ٹورسٹ ایسا نہیں ہے کہ کسی مقام پر پھنسا ہو، یا تو وہ کسی ہوٹلوں میں مقیم ہے اپنے، اور یا تو پھر وہاں سے نکال دیے گئے ہیں یعنی کہ ایویکویٹ کر دیا گیا علاقہ، لیکن کسی قسم کی کوئی ہمیں اس چیز کی اطلاع ابھی لیٹسٹ نہیں موصول ہوئی ہے کہ کسی کے ساتھ کوئی حادثہ یا اس طرح کی کوئی چیز اس وقت ہوئی ہو اور روڈوں پہ کوئی بندے پھنسے ہوئے ہوں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔